नाजरीन, नाजरीन बड़ी खबर है कि इमरान खान की तोशाखाना केस 2 में जमानत हो गई है। बहुत ही अहम खबर है और इसके बाद देखना है कि इमरान खान की जो है वो आज ही जमानत हो जाती है, मतलब उनको रिहाई आज मिल जाती है या नहीं मिलती। काशिफ अब्बासी और मोहम्मद मालिक हमारे साथ हैं, बहुत ही जानदार किस्म का तजिया किया है। तो आइए पहले काशिफ अब्बासी और मोहम्मद मालिक की बातचीत सुनते हैं, उसके बाद बात करते हैं। ये जमानत हुई है हमारे मुल्क में। बड़ी एक अनफॉर्चुनेट बात कि इस मुल्क में सजाएं भी होती हैं, रात को 12 बजे अदालतें सजाएं भी देती हैं और जमानतें अगर दे भी दें किसी एक केस में तो 4 दूसरे केस मौजूद होते हैं और उन केसों में गिरफ्तारी डाल दी जाती है। तो अब देखना ये कि क्या उनको इसके बाद के मराहिल में कैसे बात आगे चलेगी। आज अली अमीन गुंडापुर साहब दूसरे दिन लगातार इमरान खान साहब से जेल में मिले और आपको पता कि ये जो मुलाकातें हैं ये किसी जेल मैनुअल के तहत नहीं हो रही। ये मुलाकात उसी वक्त होती है जब इसकी इजाजत दी जाती है और यकीनन अगर दूसरे दिन में दूसरी बड़ी मुलाकात अगर उन्होंने की है तो कोई ऐसी पैगाम रसानी होगी जो आगे दोनों साइड्स के दरमियान को जो भी पैगाम भेजा जा रहा होगा वो होगी। पिछले 2-3 दिन में कुछ ऐसी बयानात, आज इमरान खान साहब ने जेल में कहा, कल अरीमा खान साहबा ने कहा कि अगर 24 से पहले मामला तय हो गए फिर वो यौम जश्न होगा। मैंने इस तरह की गुफ्तगू कभी तहरीक इंसाफ के लोगों से नहीं सुनी। हमेशा सुना डू और डाई होगा, हतमी है, आएंगे, मर जाएंगे, मार डालेंगे, मार डालेंगे तो नहीं, लेकिन एक बड़े गंग हो एक तरीके से एहतजाज का ऐलान होता है तहरीक इंसाफ का। ये कभी मैंने इससे पहले नहीं सुना कि हम एहतजाज के लिए तो जा रहे हैं लेकिन अगर मामला तय हो गए तो उसको जश्न में बदल देंगे, यही पे जश्न। तो लगता है ऐसा कि कुछ कल ही ये इंडिकेशन होंगी उनके पास जिसकी वजह से ये इशारा दिया गया या इशारा बार बार दिया जा रहा था प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर। आज फिर मुलाकात हुई, इमरान खान साहब ने भी यही बात की। देखते हैं कि इसके आगे के मराहिल कैसे तय हो, वाकई जमानत होगी, बनी गाला जाएंगे या जमान पास जाएंगे या कोई और केसेस होंगे। उन केसेस में जो इसके बाद के प्रोसेसेस बड़े अहम हैं और वो 24 से पहले ज़ाहिर है ये तमाम मामला का फैसला होना। सो लेट्स सी कि आगे क्या होता है। तो काशिफ अब्बासी साहब, आगे के मराहिल को, आगे के प्रोसेस को आप किस तरह से देख रहे हैं नेगोशिएशंस के मामले में खास तौर पर? देखिए, नेगोशिएशन जो भी हो रही है, लोगों ने अपने बड़े करीब कार्ड अपने चेस्ट के बहुत करीब रखे हैं। ये आउटकम के तौर पर तो नजर आ गया है कि ये बात आगे बढ़ी। ये बात तो कल ही से ये डिस्कशन शुरू हो गई थी कि बातचीत मस्बत हो रही है और अली अमीन गंडापुर साहब को जब इजाजत दी गई, आपने देखा होगा कितने दिनों तक इमरान खान साहब से मिलने नहीं दिया जाता। और अगर आपने 24 के तनाजुर में देखना है तो फिर तो लॉजिक तो यही कहती है कि इमरान खान साहब को अपनी पार्टी से ना मिलने दिया जाता ताकि कोई इंस्ट्रक्शन पास ना कर सकते, कोई सियासी मुशावरत ना हो सकती। लेकिन ऐसे माहौल में जब कल की मुलाकात मुमकिन बनाई गई तो लग यही रहा था कि कुछ मस्बत हो रहा है दोनों साइडों के दरमियान। आज जब हमें पता लगा कि आज दोबारा मुलाकात अडयाला जेल में होगी तो लगा कि कोई बात आगे बढ़ रही है, कोई तो ऐसा पैगाम होगा जो ले जाया गया हो। तो अब देखना यह है कि किस नुक्ते पर आकर मामला शायद को बर्फ पिघली है, CBM हुए हैं या मामला तय हुए हैं। ये तो अब ज्यादा तो बोलेगा, आपको बताएगा बाहर आके कि आपने डील क्या है, टर्म्स क्या है, किन टर्म्स पे ये होगा। क्योंकि पाकिस्तान में बड़ी बदकिस्मती है हमारी कि यहाँ जेल में जाता बंदा सियासत की वजह से, बाहर भी सियासत की वजह से। आपको मियां नवाज शरीफ साहब याद होंगे, वो प्लेटलेट का मशहूर जो काउंट गिरता रहा, वो भी एक सियासत की वजह से था। वो डील हुई थी और फिर सारा कुछ हुआ और मियां साहब जहाज में बैठकर लंदन चले। जैसे अंदर जेल में डालना सियासत होती है, जेल से बाहर निकालना भी एक सियासी अमल होता। तो क्या ये सियासी अमल एक ब्रेक थ्रू हुआ है सियासी अमल में तहरीक इंसाफ और एस्टैब्लिशमेंट के दरमियान या हुकूमत के दरमियान? कौन था मुज़ाकरातकार, किन टर्म्स में बात हुई? जैसे मैंने कहा कि अब अगले इशारे ये बताएंगे कि मामला किधर जाते हैं। ये जमानत एक बहुत बड़ा सीढ़ी है। ठीक है मालिक साहब, तोशाखाना 2 केस, बानी PTI की जमानत मंजूर हो गई है। बानी PTI के लिए और PTI के लिए कितना बड़ा साय ऑफ रिलीफ है ये? देखिए, ये बड़े क्रिटिकल मोमेंट पे इनकी बेल हुई है और इसलिए इसका जो इम्प्रेशन है, तासुर है, ये बड़ा मैटर करता है। कल ही हम अपने शोज में बात कर रहे थे कि अगर आज उनको बेल होती है तो क्या ये महज एक कोइंसिडेंस होगा, इत्तेफाक होगा, इंटरेस्टिंग इत्तेफाक, या एक मैसेजिंग होगी
اور پی ٹی آئی کے لیے بھی، ان کے چیئرمین کے لیے بھی کہ اچھا چلیں آپ بھی ذرا ہاتھ ہلکا کریں، ادھر سے بھی ہاتھ ہلکا ہوتا ہے. تو اس کو اگرچہ یہ پیورلی ایک لیگل معاملہ ہے، اور جو جج صاحب اس کو پرزائڈ کر رہے تھے ان کی انٹیگریٹی بالکل بڑی زبردست انٹیگریٹی ہے، اس لیے وہ بھی بندہ نہیں کہہ سکتا کہ وہ کسی سے مل کے کھیل رہے ہوں گے. لیکن یہی بیلیں پہلے بھی ہو سکتی تھیں، یہی بیلیں آج سے 3 ماہ پہلے بھی ہو سکتی تھی. آئی تھنک یہ میسیجنگ بہت امپورٹنٹ طریقے سے لی جائے گی، اور اس کا ڈیفینیٹلی فائدہ اس وقت چیئرمین پی ٹی آئی کو ہوگا، عمران خان صاحب کو، اور پی ٹی آئی کا مورائل بڑھے گا. اور یہ جو تاثر ایک ہے کہ جی بیک ڈور نیگوسیشن چل رہی ہیں، ان کو تقویت ملے گی. اگر یہ بیل نہ ہوتی، میں وہاں فیصل سے ڈس ایگری کرتا ہوں، اگر بیل نہ ہوتی تو کوئی خبر نہیں تھی، بیکاز ابھی تک ہر جگہ فیصلے عمران خان کے خلاف ہی جا رہے ہیں. سو وہ کوئی خبر نہیں تھی. اس موقع پہ، اتنے کرٹیکل موقع پہ ان کا، اور آج جو آپ سوال پوچھ رہے تھے فیصلوں سے، اس کا بڑا سیدھا جواب ہے. دیکھیے اگر تو پنجاب پولیس پہنچ گئی لاہور کے کیسز میں ان کی حوالگی کے لیے، تو دین اٹس اے ڈفرنٹ کیس. آئی ڈونٹ تھنک کہ ابھی تک آج تو نہیں وہ آ پائیں گے. ان دا مین ٹائم وہ لاہور کے مقدمات میں جن میں وہ مطلوب ہیں ان کی وہ گرفتاری ڈال دیں گے. لیکن اس وقت عمران خان کا باہر آنے سے بھی زیادہ امپورٹنٹ تھا اس کیس کا فیصلہ، اور پرسیپشن وائز اٹس اے بگ، بہت بڑا مورائل بوسٹر ہے یہ پی ٹی آئی کے لیے. دیکھیں احتجاج تو کسی بھی کال آف کر سکتے ہیں، کیا کریں گے یا نہیں. آپ یہ چیز دیکھیے نا، اس لیے میں کہہ رہا ہوں نا، اس وقت ایک چیز بڑی امپورٹنٹ ہے. یہ اس لیے اس وقت ضمانت پہ کیوں آپ اور میں بات کر رہے ہیں، یہ اس کی ٹائمنگ امپورٹنٹ ہے کہ جی جمعرات تک کی انہوں نے ڈیڈ لائن دی ہوئی ہے، اور پھر سنڈے کو ان کی ڈیڈ لائن ہے، سنڈے کو ان کا وہ احتجاج بنتا ہے. آج وینسڈے کو جناب وہ اچانک بیل ہو جاتی ہے، اور اس کے بعد یہاں پہ کوئی کیسز نہیں ہیں، صرف لاہور کے کیسز ہیں. تو یہ آپ کو ہر چیز لارجر کانٹیکسٹ میں دیکھنی پڑتی ہے. اس لیے سر ایک چیز میٹر کرتی ہے. میں تو اگر آئی کانٹ بی بلیمڈ، اگر میں کہوں ہو سکتا ہے یہ بھی ایک سی بی ایم دیا ہے اسٹیبلشمنٹ نے کہ ٹھیک ہے ہم آپ کی بیل کو ریزسٹ نہیں کرتے، آپ دیکھیں آپ بھی تھوڑا سا نرم رویہ کریں، ہم بھی کرتے ہیں، اور محض اتفاق بھی ہو سکتا ہے. اس وقت تو ہر چیز جو ہوگی اس کو ایک خاص کانٹیکسٹ میں دیکھا جائے گا. کل میرے پروگرام میں وہ سینیٹر افنان بیٹھے ہوئے تھے، میں نے ان سے پوچھا، انٹرسٹنگ بات ہے، میں نے ان سے پوچھا، میں نے کہا اچھا ایک بات بتائیں، اگر کل بیل ہو گئی تو یہ حسن اتفاق ہوگا یا کیوں؟ تو انہوں نے کہا جی بڑی شرم کی بات ہوگی یہ اگر یہ اسٹیبلشمنٹ کے لیے اگر یہ بیل ہو گئی. اب آپ دیکھیں کہ اس بیل کو پہلے پی ایم ایل این کس طرح دیکھ رہی ہے. تو ہر بندے کا اس ڈیولپمنٹ کا اپنا زاویہ ہے. آپ کا میرا اپنا زاویہ انالیسس کے پوائنٹ آف ویو سے، پی ٹی آئی کا اپنا زاویہ. پی ٹی آئی کا مطلب ہے دیکھو یار اس کا مطلب ہے نیگوسیشن میں بہتری ہو رہی ہے اور یہ بیک آف کر رہے ہیں. پی ایم ایل این کو فکر لگ جائے گی یار یہ کوئی چیز تو نہیں ہے، آپس میں ڈیل تو نہیں ہو رہی، یہ اب بیلیں بھی کروانی شروع ہو گئے ہیں. تو یہ ایک بیل کا جو آج ہوا ہے نا، اس کے عمران کی باہر آنا یا نہ آنا چھوڑ دیں. اب یہ سوچیں کہ جتنی پارٹیز انوالوڈ ہیں ان کے لیے کتنی اس وقت یہ ڈیفینیٹلی پی ایم ایل این وغیرہ کے لیے یہ پریشان کن خبر ہے. ان کو بھی پتا ہے کہ خان صاحب آج باہر نہیں آئیں گے، لیکن یہ آج ان میں پریشانی ہوگی ان کو. اچھا یہ بھی بڑی انٹرسٹنگ ہے. آپ یہ دیکھیے کہ اس وقت کن کو ملاقات کرنے کی اجازت دی جا رہی ہے. علی امین گڈا پور صاحب ہیں، گوہر ہیں جو ٹاپ لائرز ہیں، اور دوسری طرف خواجہ آصف، رانا ثناء اللہ صاحب یہی انہی لوگوں پہ الزام لگاتے ہیں کہ کمپرومائز ہیں. کیا یہ ان کی کریڈیبلٹی کو خراب کرنے کے لیے ان کو لایا جا رہا ہے، ان کو ملوایا جا رہا ہے؟ لیکن وہی ان پہ ہی ٹرسٹ خان صاحب کو بھی ہے. ڈیفینیٹلی یہ امپورٹنٹ چیزیں ہیں. اگر کوئی بیک ڈور نیگوسیشن چاہے لوور لیول پہ ہو. میری یہ تو ناظرین آپ نے محمد مالک اور کاشف عباسی کی بات چیت سنی. تو کاشف عباسی صاحب کا کہنا تھا کہ ضمانت تو ہو گئی ہے لیکن یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے. یہ پہلے بھی ایسا ہوتا آیا ہے کہ ضمانت ہوتی ہے تو کسی دوسرے کیس میں ان کی دوبارہ گرفتاری ڈال دی جاتی ہے. تو میں بھی ہو سکتا ہے کہ دوبارہ ہی ایسے کیا جائے. لیکن محمد مالک صاحب کا کہنا ہے کہ یہ ایک بڑی خوش آئند بات ہے. لیکن جو 24 نومبر کو انہوں نے کال دی ہوئی ہے، شاید یہ اسی وجہ سے ان کی ضمانت کی گئی ہو، یا ہو سکتا ہے یہ کوئی جو ہے نا وہ اسی سلسلے کی کوئی کڑی ہو کہ یہ 24 کو جو ہے وہ احتجاج نہ کرے اور ان کو ضمانت دے دی گئی ہے. تو یہ تھے جناب محمد مالک اور کاشف عباسی. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.